आदाब अर्ज़ हैं बांग्लादेश में एक बार फिर आपको सबको खुश आमदीद। आज अनोखा देखा कराची के अंदर कि एक बार फिर हंगामा आ रहा है, और हंगामा आ रहा है भी मुझे लगता है तकरीबन बेबुनियाद थी। वो यूं कि एहतजाज, धरने, हड़तालें, घेराव तो अक्सर होता है। आज न जाने ऐसा क्या हुआ कि कंटेनर लगाए गए, उसके बाद आंसू गैस की शेडिंग हुई, रबड़ की बुलेट्स चली, बाकायदा क्राउड के ऊपर हमने देखा कि पुलिस वाले जो एहलकार हैं वो रबड़ बुलेट्स की फायरिंग करते रहे। ये इतनी एस्केलेशन की क्या वजह? चंद रोज पहले भी गवर्नर हाउस से घेरा था, लोगों को धरना था, उसको तो इस तरह डील नहीं किया गया। आज ऐसा कैसे हुआ कि अमन कमेटी के लोग जब पीपल्स पार्टी के बैनर्स लिए आ रहे थे चीफ मिनिस्टर साहब की तरफ, तो एन शाहीन कॉम्प्लेक्स पे एक जंग का समा था और दुनिया टेलीविजन पे देख रही थी। क्या ये, और उसके फ़ौरन बाद जो पीपल्स पार्टी के अहदेदारों ने कहा जी हमने तो नहीं कहा कि शेलिंग की जाए, हमने तो ये नहीं कहा। तो ये कैसा क्या सिचुएशन थी, इसके पीछे क्या थी, इस पे हम सबको आने वाले दिनों में सोचना होगा कि आज ऐसी कौन सी खास बात थी, या इसके पीछे इसकी मदद से बड़े मामला पे डिस्ट्रैक्शन की जा रही है, दोबारा कराची को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की जा रही है ताकि असली मामला से हमारा जहन बंट जाए। ये हमने हमेशा समझा है और इस बात को कहा है कि जब भी कोई और मसला बड़ा शदीद हो हुकूमत के लिए तो कोई ना कोई चक्कर चला दिया जाता है, ख़ास करके कराची में जो कि वैसे ही एक अनस्टेबल सी सा शहर है, हालांकि इतना ज़रूरी शहर है, उसका एडवांटेज लिया जाता है। लेकिन ऐसी क्या चीज़ें हो रही हैं मुल्क में जिसके लिए शायद शायद कयास है किसी इंस्टेबिलिटी की ज़रूरत हो। मेमो गेट कहीं खो गई उसकी बात, साथ में हमारे पीपल्स पार्टी के जो अहदेदारान हैं खुला मजाक उड़ा रहे हैं, तज़हीक कर रहे हैं कोर्ट्स की, वो बात भी कहीं खो गई। ये कह दिया कि हम सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के खिलाफ हम स्विस कोर्ट्स को कोई चिट्ठी नहीं लिखेंगे क्योंकि हमें इस्तिस्ना हासिल है। ये भी एक टेक्निकली तो शायद सही हो, मॉरली बड़ी गलत सी बात है। उसके साथ कल से जो एक नया सियासी अखाड़ा है वो सूबों की बात है, आज वो भी बिल्कुल गर्म रही। फारूक सत्तार साहब की ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बातें होती रहीं, ये हुआ कि हम इज्तिमाई तौर पर इस्तीफे दे देंगे। इतनी टेंशन है असली मामलात की, नहीं माजरत के साथ इन मामलात की, असली मामलात की तो शायद किसी को टेंशन नहीं। वो असली मामलात पानी, बिजली, गैस, रोटी, खाना, रेलवे, पीआईए, स्टील मिल, वो जो असली मसाइल हैं उस पर तो अल्लाह का करम है, उस पर तो किसी की ना कलाम की ज़रूरत है ना कुछ। और जब कुछ ना मिला तो हमारी सरकार ने बे कहना शुरू कर दिया कि जल्दी इलेक्शन करा देते हैं, घबराने की क्या बात है। और PMLN भी इस पर कोई ख़ास तशवीश का इजहार नहीं कर रहा है। इन तमाम बातों में बात करेंगे। मेरे आज के मेहमान मेरे साथ कराची में मौजूद हैं ताहिर मशहदी साहब, MQM साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। लाहौर में हमारे साथ हमारे 3 मेहमान मौजूद हैं। इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, PTI साहब का ताल्लुक है, खुर्शीद आलम साहब, और पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है नवीद चौधरी साहब का, और PMLN से हैं आरफा खालिद साहब। आप तीनों का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, अपने वक्त निकाला तशरीफ लेके आए। इब्तिदा मैं मशहदी साहब से करूँगा। मशहदी साहब, ये सुबह के मामले पे इतनी एस्केलेशन, इतनी बहस, क्या आप समझते हैं कि दानिस्ता ये बहस की, लोग आप पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि आपने दानिस्ता छेड़छाड़ की, आप ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि लोग दानिस्ता छेड़छाड़ कर रहे हैं, क्या हकीकत है? मुख्तसरन क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस पे इतना होना नहीं चाहिए था। देखिए, एक करारदाद बिल पेश किया गया नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान में, जो कि डिबेट करने का, डिस्कशन करने का, उसको थ्रेड बेयर, उस मामले को, उस इशू को हल करने का वाहिद और सबसे अच्छा अदारा है नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान। उसका मकसद ही यही है। और ये जो हमने मसला उठाया, ये दो फिसी हुई दुखी कम्युनिटीज़ ऑफ पाकिस्तान आप कह दें, एरियाज़ ऑफ पाकिस्तान आप कह दें, और एडमिनिस्ट्रेटिव एरियाज़ ऑफ पाकिस्तान आप कह दें, एक हज़ारा और एक सदर्न पंजाब, और इसको भी आपको स्प्लिट करना पड़ेगा क्योंकि एक तो सूबा एग्जिस्ट करता था बहावलपुर, उसकी तो बहाली की बात है, और दूसरा जो है वो नया सूबा, मतलब कि बाकी जो मुल्तान डिवीज़न आप कह दें, और या सराइकी स्पीकिंग एरिया, या सदर्न पंजाब आप कह दें उसको। अच्छा, ये क्या 60 साल से लोगों की पुकार है, लोगों की आवाज़ है, लोग कोशिश कर रहे हैं, मगर कोई, किसी पार्टी ने, तसल्लियाँ सब ने दी, गिरे हुए को रुके सब, उठाने कौन आया? कोई भी नहीं आया, किसी ने नहीं है। अब इनकी आवाज़ भी नहीं है, इनकी ज़बान नहीं है, इनकी कोई अप्रोच नहीं थी, क्योंकि इनकी जो प्रोविंशियल असेंबली है वो अनफॉर्चुनेटली अपना पंजाब इज़ गवर्न बाय पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जिसकी रिएक्शन पूरे पाकिस्तान ने देख ली,
کہ وہ اس کے اپوزیشن میں، اور ادھر ہے ANP جس کی ریاکشن پورے پاکستان نے دیکھ لی، جو کہ ان کی، تو یہ غریبوں کی آواز اسی طرح دبی رہتی. اور دوسری بات یہ ہے کہ وی ہیو بین ونڈیکیٹڈ ٹوڈے. ہمارا مقصد یہی تھا کہ کوئی نہ کوئی کانسٹیٹیوشنل حل نکالا جائے، اور اس کی بات آج شروع ہو گئی. تو آج پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ آئدر نیو صوباز ناؤ اور نیور. پھر پرائم منسٹر نے کہا کہ اگلے سیشن میں سارے کنسنسس کے ساتھ ہم کوئی نہ کوئی کانسٹیٹیوشنل حل ڈھونڈیں گے، اور فار دی کریشن آف نیو صوبہ 2 3 4 جتنے بھی لوگ چاہتے ہیں، جو لوگوں کی پکار ہے. اور آج پریزیڈنٹ صاحب نے بھی جو میٹنگ کی ود دی پارٹی ہیڈز، اس میں بھی یہی کنسنسس ہوا کہ اس کو لے کے آگے بڑھیں گے. تو پاکستان متحدہ قومی موومنٹ نے جو اس کا مطلب تھا وہ پورا ہو گیا، ہم آگے لے آئے ہیں، اس ایشو کو زندہ کر دیا. اوکے عارفہ صاحبہ، آپ اتفاق کرتی ہیں، اور ساتھ میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ دراصل PML کو اور ANP کو اعتراض یہ ہے کہ یہ پہل ان کو کرنی چاہیے تھی، MQM نے کی، لیکن آپ لوگ کہتے ہیں کہ MQM نے کچھ چالاکی کی. اس پہ کل بھی بحث ہوتی رہی، لیکن میں چاہوں گا آپ بھی مختصراً اس پہ روشنی ڈالیے، تو پھر جو اور دوسرے مسائل ہیں اس کی طرف چلتے ہیں. کہیں گے کیا فرمائیں گی؟ جی بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو جی میں یہ کہوں گی کہ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ جو صوبوں کی بات مسلسل کی جا رہی ہے، یہ اس وقت کس چیز سے دھیان ہٹانے کے لیے کی جا رہی ہے. کیونکہ صوبوں کے تو حق میں سبھی ہیں، سبھی پارٹیز ہیں. اور مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ جب انہوں نے سرائکی اسپیکنگ کی بات کی، ابھی میرے بھائی جو آپ کے پاس کراچی میں موجود ہیں، تو سرائکی اسپیکنگ لوگ تو کچھ بلوچستان میں بھی ہیں، کچھ سندھ میں بھی ہیں، اور ملتان میں بھی ہیں، بھاولپور میں بھی ہیں، میرا خیال ہے اس سائڈ پہ آپ دیکھیے ناردرن پنجاب کی طرف بھی ہیں. تو اگر آپ لسانی بنیاد پہ کہہ رہے ہیں تو آپ یہ سپلٹ کیسے کریں گے سرائکی اسپیکنگ کا؟ اور کیا وہ کل کو اس کے اندر ایک نیا فساد کھڑا نہیں ہو جائے گا؟ میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ ہمیں اس وقت بڑی سنسیئرٹی کے ساتھ اپنے ملک کو میسج جو بھی دینا ہے دینا چاہیے. اب وقت آ گیا ہے، کیونکہ ہماری جو اس وقت حالت ہے کنٹری کی، وہ ہمارے لیے شرمندگی کا باعث بن رہی ہے. فیڈرل گورنمنٹ کا فیلئر سب کے سامنے ہے کہ انہوں نے کس طریقے سے اپنی ساری پالیسیز کو کس طرح انہوں نے دیکھا، کس طرح سے انہوں نے گورن کیا. آپ ایک صوبے کو اس میں بلیم نہیں کر سکتے، اور اس کے لیے جو آپ کا آرٹیکل 178 موجود ہے، اور بہت سے ہمارے پاس اس کے لیے آئین میں جو چھکے موجود ہیں، ان کو غور سے دیکھیے، ان کو پڑھیے. یہ تو پہلے پروونس نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ صوبہ جو ہے کیا ریڈی ہے ٹو گیو اوے اپنا ایک صوبے کے بہت سے صوبے بنائے. اس کے بعد یہ نیشنل جو اسمبلی ہے اس نے میں اس کے لیے بھی نہیں، میں صرف جناب صرف ایک بات کہنا چاہتی ہوں. آپ بے شک صوبوں کے تو ہم بھی حق میں ہیں، لیکن آپ یہ کیوں نہیں سجیسٹ کرتے، اس وقت ہم یہ میسج کیوں نہیں دیتے قوم کو کہ اس کا ایک کمیشن بنا دیا جائے جس میں بہت سے پراپر صحیح اداروں کی طرح بیٹھ کے کام کیا جائے، اور دیکھا جائے کہ انتظامی بیس پہ کتنے صوبوں کی ضرورت ہے. پورے پاکستان کی پولیٹیکل جغرافیکل مکمل سچویشن سامنے رکھ کے بات کی جائے. عارفہ صاحبہ آپ بجا فرما رہی ہیں، لیکن بہت سی پوری عوام کی شکایت PMLN سے یہ رہی کہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ یہ کیا جائے، آپ سب سے بڑی جماعت ہیں، آپ کے پاس سب سے بڑا مینڈیٹ ہے اپوزیشن کے اندر، یہ تمام کام تو آپ کو سپیئر ہیڈ کرنے چاہیے. اگر جیسا متحدہ فرمانے نے تو یہ کہا نا کہ جی آپ نے سپیئر ہیڈ نہیں کیا، کوئی نہیں تو ہم نے وہ علم اٹھا لیا، تو لیکن اس پہ بھی آپ کو اعتراض ہے، تو اس کی بات بن نہیں رہی. یہ MQM ANP یہ تو اس وقت موجود ہیں، اس وقت وفاقی جماعتیں یہ موجود ہیں وہاں پہ، کولیشن میں ہے سب. تو انہوں نے یہ کیوں نہیں آواز اٹھائی پہلے؟ اچانک ان کا دھیان جو ہے کراچی میں، آپ نے ابھی بتایا کتنا انریسٹ ہے، مگر ان کو ہزارے کے صوبے کی اس وقت فکر ہوگی. ہم تو خود فیور میں ہیں، لیکن کیا اس کا کمیشن بننا ضروری نہیں؟ کیا یہ ضروری نہیں کہ اس وقت ایک مکمل جامع طریقے سے ایک پروگرام سامنے لایا جائے، اور اس پروگرام کے تحت دیکھا جائے کہ کس بنیاد کے اوپر صوبے بنے؟ آج آپ لسانی بنیاد پہ بنائیں گے تو یہاں تو کئی قسم کی زبانیں بولی جاتی ہیں. آپ بجا فرما رہی ہیں. سندھ میں کراچی کے بھی 2 حصے کریں گے، وہاں بہاری بھی ہیں، اردو سپیکنگ بھی ہیں، تو کیا پھر آپ کراچی کو سپلٹ اپ کریں گے؟ سندھ کو بھی کریں گے؟ میں نوید صاحب کی طرف چلتا ہوں. آپ نے صحیح فرمایا، لیکن میں اتنا ضرور کہنا چاہوں گا، آپ نے صحیح فرمایا، جو بات میں دہرا رہا ہوں کہ یہ تمام کام سپیئر ہیڈ کرنے کا کام تو اپوزیشن کا تھا، اور آپ دراصل اپوزیشن پہ. بہرحال نوید صاحب، اس تمام معاملے میں جو بحث مباحثہ ہو رہا ہے
کبھی پی ایم ایل کبھی اے این پی واک آؤٹ کر رہی ہے, آج ایم کیو ایم واک آؤٹ کر رہی ہے. ایم کیو ایم نے یہ بھی کہا کہ بھائی اگر کہیں اور سے فیصلے ہو رہے ہیں تو ہم اجتماعی استعفیٰ دے دیں گے, ہم کولیشن خراب نہیں کرنا چاہتے. آپ لوگوں کا رول جو ہے وہ بڑا ٹھنڈا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ کے آرڈرز کو اللہ کرم میں آپ لوگ اب بھی نہیں مان رہے, ابھی بھی ایک کانفرنٹیشن کا موڈ ہے. آپ کے لیڈران جو ہے کھلی تصدیق کر رہے ہیں عدلیہ کی, اداروں کی. اس سچویشن میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ پیپلز پارٹی, اب تو لوگ کھلا کہہ رہے ہیں کہ آپ کی پوری سر توڑ کوشش ہے کہ کسی طرح آپ کو حکومت سے نکال دیا جائے, کیا فرمائیں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک صوبوں کا تعلق ہے تو ہمارا سٹانس تو بالکل کلیئر ہے, اور اس میں ہم نے یہ سب سے پہلے آواز اٹھائی اور اسی آواز کو لے کے ہم آگے بڑھے. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ کنسنسس پورا بنے تب جا کے اس پہ عمل درآمد ہو. ہم صرف اس میں لیڈ لینے کی کوشش اس لیے نہیں کر رہے تھے کہ ہم نہیں چاہتے کہ یہ ایک ایسی چیز ڈائی ڈون چلی جائے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے پارلیمنٹ کے اندر تمام جتنے بھی آج تک فیصلے کیے ہیں اس کو کنسنسس بنوا کے کوشش کیا, جیسے 18th امینڈمنٹ یا جو بھی چیزیں کی ہیں. اب جہاں تک دوسری بات کا تعلق ہے کہ کھلی تصدیق ہے یا نہیں ہے, وہ تو ہے میٹر کورٹ میں ہے, وہ بہتر فیصلہ کریں گے کہ نوٹس انہوں نے کیا ہوا ہے کنڈیم کا اور توہین عدالت کا, تو وہ تو فیصلہ کریں گے. اب جہاں تک تعلق ہے کہ پریزیڈنٹ صاحب نے خط لکھنا ہے, پرائم منسٹر نے خط لکھنا ہے پریزیڈنٹ کے بارے میں یا سوئز کے بارے, تو امیونٹی تو آرٹیکل 245 کے تحت ہے. اب اس پہ کوئی جب رولنگ آتی ہے تو پھر اس کے بعد دیکھیں گے کیا ہونا ہے. تو اس لیے یہ کوئی ہم اس پہ کانفرنٹیشن پہ نہیں جا رہے, یہ تو ایک جو آئینی حق ہے ہمیں, ہم اپنے آئینی حق کو بول رہے ہیں. اگر ہمیں آئینی حق نہ ہوتا تو ہم نہ بولتے اس پہ. نوید صاحب, معذرت صاحب, آئینی حق آپ نے اپنا تو دیکھ لیا کہ آپ کو آئینی حق کیا ہے, لیکن اسی آئین میں جس کو کہ آپ کہتے ہیں کہ آپ ہی لوگوں نے لکھا تھا, اس میں عوام کے بھی چند حقوق ہیں جن کو بڑی بے دردی سے پامال کیا جا رہا ہے, ایسا نہیں لگتا آپ کو؟ کوئی ان کا حق نہیں مارا جا رہا, نہ پامال کیا جا رہا ہے, نہ کسی قسم کی ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہوئی ہے, نہ ان کا کیا گیا. تو اس لیے ہاں, ایک جو آج پرابلمز ہیں, ان پرابلمز کا جو مسئلہ ہے وہ ان کے آئینی حق کی وجہ سے نہیں ہے, وہ ایک اکنامک کرائسس ہے جس کی وجہ سے یہ پرابلم آ رہی ہے. اور وہ ہے جیسے گیس کی پرابلم ہے, جیسے انرجی کرائسس ہے, ان چیزوں کی پرابلم ہے, اور وہ ایک اکنامکس مسئلہ ہے. اس کا کسی کا تعلق یہ نہیں ہے کہ کسی کے بنیادی حقوق کو چھیڑ دیا ہو, کسی پہ وکٹمائز کیا گیا ہو, کسی پہ غیر قانونی طور پہ کام کیا ہو, ایسا کوئی مسئلہ نہیں. تو پھر آپ یہ کہنا چاہیں گے کہ جیسے جنوبی پنجاب ہے, ہزارہ, یہ تمام پختونخوا, بلوچستان, جہاں کی باتیں ہو رہی ہیں, وہاں پر آپ یہ کہیں گے کہ کسی کا حق نہیں مارا جا رہا, کوئی ہیومن رائٹس, آپ کا یہ سٹینس ہے کہ کوئی ہیومن رائٹس وائلیشن نہیں ہو رہی, کسی کا آئینی حق پامال نہیں ہو رہا, بس چھوٹی موٹی انکنوینئنسز ہیں جیسے کہ پانی, بجلی, گیس, کھانا, روٹی, ہوائی جہاز, ریل, بس, کچھ نہیں ہے, روڈیں نہیں ہیں, مطلب یہ معمولی سی انکنوینئنسز ہیں, آپ یہ فرما رہے ہیں؟ نہیں, یہ معمولی اس بنیاد پہ ہے کہ یہ تو ریسورسز پہ ہے نا. آپ کے پاس ریسورسز کیا ہیں؟ جی, جو ہمارے سے ماضی میں جو رہے ہیں لوگ, انہوں نے یہاں سبسڈیاں دے دے کے اور کاسمیٹکس لک دکھا کے لوگوں کو انٹرنل طور پہ خوش رکھا, اور جو اس کے آفٹر افیکٹس ہیں وہ اب آنے شروع ہو گئے ہیں, اور اسی حساب سے اس کا نظر آیا. ہم نے کوشش کی ہے کہ ان چیلنجز کا مقابلہ کریں, ہم نے کوشش کیا کہ ان پہ کمپرومائز نہ کریں. اسی لیے ہم نے اگر کوئی پرائز بڑھانی پڑتی ہے تو ہم بالکل بڑھا رہے ہیں, اس لیے کہ تاکہ وہ بڑھا کے ہم جو ڈیولپمنٹ کا فیکٹر ہے اس کو نہ چھوڑیں. آج کی قربانی جو ہے وہ ٹھیک ہے, اس پہ قربانی دینی پڑ رہی ہے, لیکن آنے والی نسل کو ان چیزوں کی مشکلات نہ ہوں. اسی لیے پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں ماضی میں بھی دیکھ لیں اور آج بھی دیکھ لیں, ہمیشہ ٹف چیلنجز کا مقابلہ کیا ہے اور کوشش کیا کہ ان کو سلوشن دیکھیں, نہ کہ ان پہ ہم پہ اس پہ کمپرومائز کر کے تو وقتی طور پہ اپنے آپ کو بہت خوبصورت بنا کے چلے جائیں, اور بعد میں جو آتے ہیں نسلیں روتی ہیں. ہم تاریخ میں مرنا نہیں چاہتے, نہ ہم نے تاریخ میں کبھی مرنا ہے. بہتر. خورشید عالم صاحب, آپ سے میں دو پہلوؤں سے بات کروں گا. ایک تو پی ایم ایل این جو میں نے عرض کی کہ ان کی جگہ تھی لیڈ لینے کی تمام معاملات میں, وہ ابھی تک نہیں لی, ابھی بھی وہ حکومت تو خالی مطلب پچھلے ایک سال سے وہ الٹیمیٹم دے رہے ہیں, 4 دن, 2 دن, 3 دن, 1 دن. پی ٹی آئی کا موقف بھی پیش کیجیے گا, اور ساتھ میں جو کاروبار کی بات ہوئی, جو اکنامک کرنچ کی بات کی نوید صاحب نے, دونوں پہ روشنی ڈالیے, کیا فرمائیں گے؟ دیکھیں فیصل, بات یہ ہے کہ یہ ساری نورا کشتی ہو رہی ہے. وہ کہتے ہیں جی کہ یوں, وہ کہتے ہیں یوں. آپ بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این سب دونوں ایک ہیں اندر سے, یہ صرف نورا کشتی ہے. وہ ان کو کہتے ہیں آج آپ نے یہ کہنا ہے, وہ کہتے ہیں آپ نے یہ کہنا ہے. یہ ہے جی نورا کشتی. اس نورا کشتی میں ہم نے یہ 4 سال گزر گئے ہیں, یہ دیکھ لیے ہیں, آگے کتنا ٹائم ملا ہے, یہ نورا کشتی چلتی رہے گی. آپ نے دوسری بات کی کہ جی
पंजाब के अंदर जो इन्होंने हाल कर दिया है वो ये है कि जी इंडस्ट्री की गैस 3 महीने के लिए बंद कर दी गई है मुकम्मल तौर पर। अभी मेरे भाई पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखने वाले इन्होंने अभी कहा कि हमारी आने वाली नस्लें जो हैं वो किसी प्रॉब्लम का शिकार ना हो, इसलिए हम ये सारे मामला ठीक कर रहे हैं। मेरे ख्याल से आने वाली नस्लें उनको बताया जाएगा कि इस मुल्क में एक ज़माने में इंडस्ट्री हुआ करती थी। और बात यह है कि 3 महीने गैस बंद कर देना और उसकी मुनसिफाना तकसीम मुल्क के अंदर ना होना, आई डोंट नो कि खादिम आला साहब क्या कर रहे हैं। खादिम आला साहब तो इस वक्त तुर्की में है कि वो कोई फ्यूचर के मुआहदे कर रहे होंगे, और इस वक्त यहाँ करोड़ों मजदूर जो है वो जो बेरोजगार हो गए और रोडों पे निकल आया है, और जो नहीं हुआ वो बाकी निकल आएगा। तो पहले तो आके पंजाब को संभालें, जो 62% मुल्क में हुकूमत कर रहे हैं ये, उसका तो अगर 3 दिन से भी गए हैं तो 3 दिन में आप ये देखें कि लाखों बंदा बेरोजगार हो गया है। तो वो आज तशरीफ ले आए, अगर और 3 दिन रहेंगे तो और लाखों बंदा आ जाएगा। हाँ मैडम, मैंने आपकी बारी में बात नहीं की, अब इसको आप जरा तसल्ली से सुने, क्योंकि ये जो नूरा कुश्ती हो रही है ना, हम लोग इससे आवाम इससे तंग आ गई हुई है। इस नूरा कुश्ती को बंद करें, आवाम को जवाब दें, और ये अब आपको जवाब देना पड़ेगा। ये आप लोग बार बार बात करते हैं कि जी डेमोक्रेसी है, हम जब अवाम के पास 5 साल बाद जाएंगे और 5 साल बाद जाके अवाम हमारे को बताएगी कि हमारे को फिर वोट मिला है नहीं। डेमोक्रेसी का ये मतलब नहीं है कि 5 साल बाद हम लूटते रहे मिलके, और लूटने के बाद 5 साल बाद हमारे को लाना या ना लेके आना। डेमोक्रेसी का मतलब है कि आपको अवाम ने एक नौकरी दी है, वो नौकरी का रोज हिसाब दें, और आपको ये हिसाब देना पड़ेगा आपको हमको। ये प्रॉब्लम जो है ये तो रोज की, और 4 साल ये कह रहे थी कि वो पिछली हुकूमतें, कौन सी पिछली हुकूमतें? 4 साल में इन्होंने क्या किया उसका जवाब दे दें। कौन जवाब? इस वक्त जो आवाम है, जो कौम है, वो जवाब मांगती है। फैसल साहब, मछली साहब क्या कहेंगे? मैं आता हूँ आफर साहब आपकी तरफ, एक तरफ मछली साहब से मैं कमेंट ले लूँ इस मामले पे। सारे मेरी बहन और मेरे दोनों भाइयों ने जो भी कहा उसमें मेरिट है। देखिए बात यह है कि हम लोग को रियलिस्टिक होना चाहिए और प्रैग्मेटिक होना चाहिए, और रियलिस्टिक सिचुएशन ये है, और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हमेशा आवाम की मसाइल को उठाती है, और हम उठाते रहे हैं इर्रिस्पेक्टिव कि हम गवर्नमेंट में हैं या नहीं हैं। हम अवामी इश्यूज़ को उठाते हैं, जैसे कि हमने ये वाला भी उठाया, सूबे वाला, क्योंकि कोई और बोल नहीं रहा था उनके लिए। अच्छा, अब इन्होंने बिल्कुल सही कहा है कि गैस, आपको पता है कि गवर्नमेंट फिगर है कि 13% चोरी हो रही है, लॉस 13%। मेरा तो कसूर नहीं है, नहीं इंडस्ट्री का कसूर तो नहीं है, इसी गवर्नमेंट का कसूर है। गवर्नमेंट का कसूर है ना, मैं तो कह रहा हूँ, मैं तो ये आपके साथ बिल्कुल एग्री कर रहा हूँ, और मेरे अपने भाई के साथ भी एग्री कर रहा हूँ कि इसको अगर लॉस थेफ्ट को अगर रोका जाए 13%, दैट इज व्हाट मेक्स द डिफरेंस। इट्स नॉट अ डिफरेंट क्वेश्चन ऑफ 100% गैस इज मिसिंग, कोई परसेंट। 28% गवर्नमेंट फिगर है इलेक्ट्रिसिटी के लाइन लॉसेज है उनको, ठीक है। उसके बाद मेरिट के ऊपर अगर अच्छे लोग टेक्निकल किए जाए, लेकिन आपका इशारा किसकी तरफ है? गवर्नमेंट की तरफ है ना? गवर्नमेंट की तरफ से। तो ये गवर्नमेंट ने फेलियर किया है ना, इसमें फेलियर है। इसको तो आप कौन डिनाई कर सकता है? इसको तो चाहे कोई आसमान से भी नहीं कर, तो रेमेडी भी तो कीजिए। तो रेमेडी वही तो मैं कह रहा हूँ कि लॉसेस को बंद किया जाए, पीपल ऑफ मेरिट को लगाया जाए। कह रहे हैं ये मैं गवर्नमेंट को कह रहा हूँ। आप गवर्नमेंट हैं, हम गवर्नमेंट नहीं, हम छोटे से उसके नहीं आप, लेकिन गवर्नमेंट हैं। जिस तरह पीएमएलएन गवर्नमेंट है वैसे आप भी गवर्नमेंट हैं। आपकी मिसअंडरस्टैंडिंग, पीएमएलएन भी गवर्नमेंट है। आपकी मिसअंडरस्टैंडिंग है। यू डोंट नो हाउ ए कोएलिशन गवर्नमेंट फंक्शंस। एक पार्टी होती है इन पावर, बाकी उसके होते हैं कोएलिशन पार्टनर्स। मुझे तो पता है कि कोalition गवर्नमेंट कैसे चलती है। ये चीज हम गवर्नमेंट को जाके बताते हैं, हम अपनी कैबिनेट मीटिंग्स में भी बताते हैं, हम वैसे भी वक्तन मीटिंग्स करते रहते हैं लीडरों के साथ, हम उनको ये जाके पॉइंट्स बताते हैं। बट डिसीजन इज देयर्स, बिकॉज आपका नजरिया शायद ये होगा कि कोalition गवर्नमेंट का मतलब ये है, माजद सर आपका शायद नजरिया हो कि कोalition का मतलब ये है कि आप बस कोलिशन होते हैं। मेरे समझ में, नाकसी समझ है, उसमें कोलिशन का मतलब ये होता है वो कंधा जिसके सहारे पे एक नाकस हुकूमत चल रही होती है, और वो आपकी इंटरप्रिटेशन है ऑफ द प्रेजेंट सिचुएशन। मैं तो बात कर रहा था पॉलिटिकल साइंस में कोलिशन गवर्नमेंट क्या है। को तौसीह देने के लिए चंद वजारतें भी मिलती हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह आपके पास मौजूद हैं। वो तो आप कह रहे हैं ना, मैं क्या कह रहा हूं, वजारतें हम कंधा इसलिए दे रहे हैं ना, नहीं आप कह रहे हैं ना कि उसको गवर्नमेंट को चला रहे हैं। आप कह रहे हैं गवर्नमेंट को चला रहे हैं, हम कहते हैं कि हम सिस्टम को डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं, हम सिस्टम को चला रहे हैं।
डेमोक्रेटिक सिस्टम को, भूख का सिस्टम नहीं, मुफलिसी डेमोक्रेटिक का सिस्टम सिस्टम, को, नंग का सिस्टम, देखिए, गुर्बत का सिस्टम, जहालत का सिस्टम, ये सब बीमारी कुछ का है। सिस्टम। अब इस जितने भी दुनिया में आपने ट्यूबरक्लोसिस मसले नहीं उठाए बची पाकिस्तान में, दुनिया में पोलियो नहीं बची पाकिस्तान में। तो ये एक गवर्नमेंट का कसूर नहीं है, ये सक्सेसिव गवर्नमेंट्स का कसूर है, मिलिट्री एंड 4 साल में ही बता दीजिए। तो 4 साल में जो इनके कसूर हैं वो हमको इनको हाईलाइट करते हैं, हम असेंबलीज में भी हाईलाइट करते हैं, हम अपने कोalition पार्टनर जो गवर्नमेंट जो चला रहे हैं उनको भी हम बताते हैं कि भाई ये कुछ बेहतर करो, हम कुछ कोशिश करते हैं, कभी पेट्रोल प्राइसेस को हम लोग डाउन करवाते हैं, कभी कुछ हम लोग अपनी ड्यूटी अपना फर्ज। सर कहाँ डाउन कराते हैं? एक बार कराया था, उसके बाद 6 बार अब हो चुकी है। किसी और ने करवाया, चले हम किसी और ने एक बार भी करवाया। आज का मकसद हमारा आपसे बहस नहीं था, आप वो कोलिशन को डिफेंड जब करते हैं ना तो बहस बन जाती है। डिफेंड हम इसलिए नहीं करते कि कोई हम आउट ऑफ द ब्लू डिफेंड कर रहे हैं। देखिए सिस्टम को भी चलाना है, डेमोक्रेसी को भी चलाना है। डेमोक्रेसी का लफ्ज ना कहें, डेमोक्रेसी का लफ्ज अब एक बीमारी से बन गया। नहीं, आप मुझे जरा सिनेरियो पेंट करें ना, आप मुझे सिनेरियो पेंट करें, हम छोड़ देंगे, आप खुशहाली की बात करें, गवर्नमेंट छोड़ दें, आप सिर्फ खुशहाली क्या की बात होगा करें। पाकिस्तान में? केओस कुछ नहीं होगा सर, कंफ्यूजन होगा, ऐसे देयर विल बी नो गवर्नमेंट। और अभी जो है विदाउट गवर्नमेंट राइट नाउ, देयर इज अ गवर्नमेंट। वेयर? अच्छी हो या बुरी हो, दैट is the thing it can improve. गवर्नमेंट तो मुशर्रफ साहब की भी थी, डेमोक्रेसी गवर्नमेंट मुशर्रफ साहब की भी थी, गवर्नमेंट जिया उल हक साहब की भी थी। नहीं, डेमोक्रेसी एंड डिक्टेटरशिप कैन नॉट एवर बी कंपेयर्ड अंडर एनी सर्कमस्टांसेस। देयर इज नो कंपैरिजन एज फार एज डेमोक्रेसी। मर्जी साहब आप गलत जा रहे हैं, भी बुरी हो, सर आप गलत जगह जा रहे हैं, आप गलत जगह, आप गलत जा रहे हैं। आप जब डिक्टेटर को आप सपोर्ट करते रहे, उसके भी कोलिशन थे आप। हम किसी डिक्टेटर कोलिशन मुशर्रफ के भी कोलिशन थे, मुशर्रफ के नहीं थे, हम काफ लीग के थे। मुशर्रफ को हमने अपोज किया था, आपको याद होगा। हमने इलेक्शन भी बॉयकॉट चलिए आगे बढ़, चलिए आगे, सिर्फ हमने की थी, बाकी सब साथ छोड़ गए थे। जाने दें, आगे हिस्ट्री में जाए ना, आज का 2000 की इलेक्शन देखें, लोकल बॉडीज की बैठ जाएंगे, लोकल बॉडीज की इलेक्शन आप निकालें। हम लोगों ने बॉयकॉट की थी, सारी पार्टीज ने कहा था हमारे साथ बॉयकॉट करेंगे, लास्ट मिनट पे वो सब लड़ के, तो फिर वो जमात इस्लामी का मेयर इधर कराची में आ गया था, मगर हमने तो अपना बॉयकॉट किया था। हमने तो मुशर्रफ की, ये बाकी मेहमान नाराज हो जाएंगे इसलिए मैं आगे बढ़ना चाह रहा हूं। नहीं, फैक्ट ट्रूथ को आप लाया करें, ट्रूथ इज ग्रेट, it will prevail whether you care or not. एक दिन तो वो सच आना है। अब एक चीज आप कन्वीनियंट whipping boy बना के हर चीज कहते जाएंगे तो पब्लिक बात नहीं शुरू कर देगी। कि वो पिछले 8 साल की आमरीत के भी सहारा आप थे, अब आपको ऑल इंटेलिजेंस इज विथ यू, अब आपको सब समझ है। उस वक्त आप डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आई थी या नहीं आई थी? ऐसे वो डेमोक्रेटिक नहीं थी। बेटर देन नो अगर डेमोक्रेटिक डिक्टेटरशिप से तो बेटर थी ना। There was a democratic government. अगर आप एक लम्हा देंगे सर, मुझे एक लम्हा देंगे, एक लम्हा दीजिए। नवीद चौधरी साहब ये कह रहे हैं कि वो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट बड़ी अच्छी थी परवेज मुशर्रफ साहब के जमाने में, क्या कहेंगे आप? पीएमएलक्यू वाली अच्छी थी, पीएमएलक्यू वाली अच्छी थी ना? मैंने अच्छे का वर्ड ही नहीं, आपने कहा डिक्टेटरशिप से अच्छी थी। और आप मुझे बताएं कि हम डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, मैं और आप किसी दिन तसल्ली से बैठेंगे। एग्जैक्ट ऑपोजिट कह रहा हूं कि कोई डिक्टेटरशिप डेमोक्रेसी से कभी अच्छी नहीं हो सकती। मैं ये कह रहा हूं, आपने कहा कि पीएमएलक्यू की डेमोक्रेसी बेहतर थी, पब्लिक को मिसगाइड कर रहे हैं। आपने कहा कि वो डेमोक्रेसी डिक्टेटरशिप से बेहतर थी। The worst possible democratic government जो है वो better than a dictatorship है। जी नवीद साहब फरमाइए। मैं समझता हूँ हम गलत बहस में उलझे हैं। पहली बात जी मैं तो बार बार कह रहा हूँ कि इस बहस को छोड़ दें। जी वो जो बहस उन्होंने बात की कि जी पिल्फरेजेस हैं वो अपनी जगह पे हैं, लेकिन आप उसके साथ साथ डिमांड भी देखें। आज अगर गैस की बात की जा रही है तो गैस की डिमांड डबल हो चुकी हुई है इस वक्त, और उस आपके पास उतनी सप्लाई नहीं है जितनी की आप बात कर रहे हैं। उस सप्लाई के लिए आपको सीएनजी और दूसरी जो चीज़ें हैं उसके लिए ऑल्टरनेटिव आपको चाहिए था एलएनजी, लेकिन एलएनजी सबको पता है। नवीद साहब मुझे नवीद साहब मुझे एक छोटी सी कतकलामी करनी होगी। ये तमाम जो मछली साहब भी जो लॉसेस बता रहे हैं और जो आप जो बता रहे हैं क्या होना था क्या नहीं होना था वो आप ही को करना था, इस पे बहस नहीं करते। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वापस कंट्रोल करते हैं, हमारे साथ रहिएगा।